खुदा में से जो आज हम सीख रहे हैं, ये उसी सिलसिले की कड़ी है जो हमने पिछली दफ़ा देखा है। इसके अंदर हम जो है वो देखेंगे कि कलाम खुदा हमें जो है वो क्या सिखाना चाहता है। सबत के बारे में हम देख रहे हैं और सबत के बारे में हम तारीख को जो उनसे मुतालिया कर रहे हैं। इसमें हमने जो हमने पिछली दफ़ा मौजू जो है वो लिया, उसमें हमने ये देखना है कि क्या रसूलों ने, जो कहा जाता है कि रसूलों ने जो उनसे मसाया के जी उठने के बाद सबत की बजाय जो है उनके जी उठने का दिन, जो कि हफ्ते का पहला दिन इतवार है, उस दिन जो उनसे इबादत शुरू कर दी। कलाम खुदा के अंदर तो जो है हमने वाज़े तौर पे जो है उन तमाम एतराज़ात को देखा और हमने ये जाना है कि किसी भी तौर पे किसी भी जगह पे जो है कलाम खुदा के अंदर इस बात का जो है वो जिक्र नहीं मिलता। हम जो उनसे कलाम खुदा के अंदर हमने पिछली दफ़ा देखा कि जो ये दावा किया जाता है कि यहोवा का दिन, और इसको जोड़ा जाता है हफ्ते के पहले दिन के साथ। ये जो यूहन्ना रसूल ने जो मुकाशवा की किताब लिखी, और मुकाशवा की किताब हमने पिछला दफा देखा कि ये जो है लिखी गई है 96 एडी के अंदर। तो वहां पे ये जो पहले बाब की मुकाशवा की 10वीं आयत को लेते हैं, और जहां पे यूहन्ना रसूल कहते हैं यहोवा का दिन, तो उसको ये कहते हैं कि यूहन्ना रसूल जो है वाज़े तौर पे पैगाम दे रहे हैं कि ये हफ्ते का पहला दिन है। यूहन्ना रसूल जो है वो हमने पिछले दफा भी देखा कि उन्होंने यहोवा का दिन कहा है, लेकिन उन्होंने यहोवा के दिन को जो उनसे हफ्ते के पहले दिन से ताबीर नहीं किया, और इसको हमने जो उनसे कलाम खुदा के अंदर इससे देखा। हम एक मरतबा फिर से जो है वो, हालांकि पिछली दफा हम इसको तफसील से देख चुके हैं, हम उन्हीं हवालों में चलेंगे जहां पे हफ्ते के पहले दिन का जिक्र है। सबसे पहले जो है मोशे ने जो है, जो मोशे नबी हैं, उन्होंने पैदाइश की किताब के अंदर जो उनसे 1513 के अंदर जो है पैदाइश पहला बाब और 5वीं आयत के अंदर जो उनसे इसका जिक्र किया है हफ्ते के पहले दिन का, जब हफ्ते का पहला दिन जो है तख्लीक हुआ है। पैदाइश पहला 5 के अंदर जो उनसे अगर आप देखें तो लिखा है, खुदा ने रोशनी को तो दिन कहा और तारीकी को रात, और शाम हुई और सुबह इससे पहला दिन हुआ। ये कलाम खुदा के अंदर पहली बार जो है वो हफ्ते के पहले दिन का जिक्र आया है। उसके बाद जो उनसे जो हफ्ते का पहले दिन का जिक्र आया है वो मत्तित्याह रसूल की इंजील के अंदर आया है, और वो 28वें बाब की जो उनसी है वो आया है पहली आयत के अंदर। लिखा हुआ है, और सबत के बाद हफ्ते के पहले दिन पौ फटते वक्त मरियम मकलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आए। तो ये दूसरी मर्तबा कलाम खुदा के अंदर जो उनसे हफ्ते का पहला दिन आया, और ये मत्तित्याह रसूल ने कहा यह जाता है कि सन 41 एडी के अंदर जो उनसे, जब मत्तित्याह रसूल की इंजील जो है वो तहरीर होती है, तो उसके अंदर उन्होंने इसको दर्ज किया है 28वें बाब की पहली आयत में। उसके बाद पालूस रसूल जो उनसे वो 57 एडी में कुरिन्थुस की कलीसिया को जो उनसे, कुछ लोग 57 कहते हैं, कुछ लोग 55 कहते हैं, कुरिन्थियुस की कलीसिया को जो उनसे लिखा, और वो पहला कुरिन्थियुस 16वें बाब की दूसरी आयत में हफ्ते के पहले दिन का जिक्र है। तो जब आप पहला कुरिन्थियुस 16 बाब दूसरी आयत में आते हैं, तो वहां लिखा हफ्ते के पहले दिन तुम में से हर शख्स अपनी आमदनी की माफी कुछ अपने पास रख छोड़ा करे, ताकि मेरे आने पर चंदे ना करने पड़े। इसके बाद जो चौथी मर्तबा जो उनसे हफ्ते के पहले दिन का जिक्र है, ये लुकास रसूल ने जो है तहरीर किया है, और ये 60वीं एडी के अंदर है। कुछ लोग इसको 56 से 58 एडी के अंदर जो उनसे बयान करते हैं। लुकास रसूल की इंजील 24 बाब और पहली आयत के अंदर लिखा है, सबत के दिन तो उन्होंने हुक्म के मुताबिक आराम किया, लेकिन हफ्ते के पहले दिन सुबह सवेरे ही उन खुशबूदार चीजों को जो तैयार की थी लेकर कब्र पर आए। तो मसाया तो जो है वो जी उठ चुके हुए हैं, और लुकास रसूल जो उनसे जो कि 60वीं एडी के अंदर लिख रहे हैं, यानी मसाया आसमान पर चले गए हुए हैं, और 60 एडी के अंदर जो उनसे लुकास रसूल वाजे तौर पर सबत और हफ्ते के पहले दिन का जो उनसे वो फर्क नुमाया करके बता रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद जो उनसे जो शैतान है वो सबत को जो है पामाल करना चाहता है। हम देखते हैं कि 5वीं मर्तबा लुकास रसूल ने जब अमाल की किताब तहरीर की है, अमाल की किताब
کچھ لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ 61 میں ہے اور کچھ لوگوں کا دعویٰ ہے کہ 63 اے ڈی کے اندر ہے، اور اعمال 20:7 کے اندر جب آپ جائیں تو وہاں پہ بھی آپ کو جو ہے یہ ذکر ملتا ہے، ہفتے کے پہلے دن جب ہم روٹی توڑنے کے لیے جمع ہوئے تو پالوس نے دوسرے دن روانہ ہونے کا ارادہ کر کے ان سے باتیں کی اور آدھی رات تک کلام کرتے رہے۔ تو ابھی تک ہم نے یہ جو ان سے ہیں 5 جو ہے ہفتے کے پہلے دن جہاں سے اس کی تخلیق ہوتی ہے، اور اس کے بعد 4 فردر آگے جو ان سے دیکھ لیے۔ اب مرکز رسول کی انجیل جو ان سی ہے، حالانکہ ترتیب کے حساب سے مرکز رسول کی انجیل پہلے آیا متی رسول کی انجیل کے بعد، لیکن لکھی جو ان سی بعد میں گئی ہے۔ لوکاس رسول کی انجیل ایون اعمال کی کتاب کے بعد بھی لکھی گئی ہے۔ مرکز رسول کی انجیل کہا جاتا ہے کہ یہ 64 جو ان سی ہے اے ڈی میں لکھی گئی ہے، کچھ لوگوں کا دعویٰ یہ 60 سے 65 کے درمیان میں ہے، اور وہاں پہ مرکز رسول 16ویں باب کی دوسری آیت میں اس کو بیان کرتے ہیں۔ مرکز رسول کی انجیل 16:2 کے اندر جب جائیں تو وہاں پہ لکھا ہے، وہ ہفتے کے پہلے دن بہت سویرے جب سورج ہی نکلا تھا قبر پر آئیں۔ ابھی تک ہم نے جو ہے وہ پیدائش جب پہلے دن کی تخلیق ہوئی ہے، اس کے بعد ابھی تک ہم نے 5 جون سے ہیں جو ہے وہ جن کے ذریعے سے ہفتے کے پہلے دن کو بیان کیا گیا، کہیں پہ بھی اسے یہوہ کا دن نہیں کہا گیا، اس کو ابھی تک ہم نے کلام خدا سے دیکھا ہے۔ ہم جب اس کی مرکز رسول کی انجیل کے 16ویں کے 9ویں آیت میں آتے ہیں تو یہ 6ٹھی مرتبہ بن جاتا ہے، اور 16ویں باب کی جو 9ویں آیت وہاں پہ بیان کر رہی ہے، ہفتے کے پہلے روز جب وہ سویرے جی اٹھے تو پہلے مریم مگدلینی کو جن میں سے انہوں نے 7 روحیں نکالی تھی دکھائی دیے۔ اب یہاں پہ آپ نے جو ان سے یہ وہ تمام جو ہیں وہ ہفتے کے پہلے دنوں کو آپ نے دیکھ لیا ہے، اور کسی بھی ایک بھی جگہ پہ جو ان سے آپ کو یہ نظر نہیں آیا کہ کسی بھی رسول نے، آپ نے دیکھا پالوس رسول، آپ نے دیکھا متی رسول، آپ نے دیکھا لوکاس رسول، آپ نے دیکھا مرکز رسول، کسی بھی جگہ پہ کہیں پہ بھی کلام خدا کے اندر جو ہے ہفتے کے پہلے دن کو یہوہ کا دن کہہ کے نہیں پکارا گیا، لیکن یہوہ کا دن جب بھی پکارا گیا تو یہوہ خدا قدوس نے خود اس بات کی تصدیق کی ہے کہ سبت جون سے میرا دن ہے۔ اب اگر یہوہ خدا قدوس خود تصدیق کر رہے ہیں تو پھر کون ہے جو کہ یہوہ خدا قدوس کو جھٹلانا چاہ رہا ہے، اور یہ صرف اور صرف شیطان ہے اور شیطان کے احواری ہیں۔ اب ہم مکاشفے کی کتاب پہلا باب کی 10ویں آیت میں چلیں گے، جہاں پہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جو یوحنا رسول ہے انہوں نے یہوہ کے دن کو کیا کہا ہے، یہوہ کے دن کو انہوں نے پہلے دن سے تعبیر کیا ہے۔ یوحنا رسول کی جو کتاب ہے، جیسے کہ میں نے ذکر کیا، مکاشفہ کی کتاب، یہ 96 اے ڈی میں لکھی گئی ہے، اور جس طرح پہلے ہم نے سیکھا تھا کہ یہ 96 اے ڈی میں، اور یوحنا رسول کی اپنی انجیل جو ہے وہ 98 اے ڈی کے اندر، یعنی مکاشفہ جو ان سے ہے وہ پہلے لکھا گیا اور اس کے بعد جو ہے یوحنا رسول کی انجیل جو ہے وہ لکھی گئی ہے۔ جب ہم مکاشفہ کی کتاب پہلا باب اور اس کی 10ویں آیت میں آتے ہیں، جہاں سے یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہوہ کے دن روح میں آ گیا اور اپنے پیچھے نرسنگے کسی ایک بڑی آواز سنی، تو یوحنا رسول جو ان سے ہیں جو یہ دعویٰ جو ہے وہ رویا کی حالت میں ہے، اور جس کو لے کر یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یوحنا رسول نے اس کو پہلے دن کے ساتھ تعبیر کیا ہے، یہاں پہ کہیں پہ بھی کسی بھی جگہ پہ کلام خدا کے اندر جو ہے وہ اس کا ذکر نہیں ملتا کہ یہ یہوہ کا دن انہوں نے ذکر کیا ہے۔ انہوں نے ہرگز جو ہے اسے پہلے دن کے ساتھ جو ہے وہ تعبیر نہیں کیا۔ اب اس کے اندر جو ان سے جب آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ یوحنا رسول نے اسے پہلے دن کے ساتھ تعبیر نہیں کیا، تو بڑا آسان ہے، کلام خدا کے اوپر جب بھی سوال آئے گا تو کلام خدا اس کا جواب خود سے جو ان سے دیتے ہیں، کیونکہ خدا کا زندہ کلام جو ان سے وہ اسی لیے اسے زندہ کلام کہا جاتا ہے کہ زندہ جو ان سے ہے وہ آپ کے سوالوں کے جواب دے سکتا ہے۔ جو خدا کا کلام نہیں ہے صرف وہی جو ان سے آپ کے سوالوں کے جواب نہیں دے سکتا، اور اس کے لیے دوسری کتابوں کا سہارا لینا پڑتا ہے، جیسے کہ دوسری اقوام کے اندر اس چیز کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یوحنا رسول جو ان سے جب ان کی انجیل جو ان سی ہے وہ تحریر ہوتی ہے تو وہ کچھ لوگ کہتے ہیں 97 ہیں اور کچھ لوگ کہتے ہیں 98، یعنی کہ مکاشفہ کے بعد 1 سال یا 1 سے 2 سال کے درمیان کا عرصہ ہے۔
ہم چلیں گے یوحنا رسول کی انجیل 20ویں باب میں اور دیکھیں گے کہ مکاشفہ کی کتاب لکھنے کے بعد یوحنا رسول کیا اب جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں اس کو یہوہ کا دن کہہ رہے ہیں کہ نہیں. تو یوحنان ہے نام ان کا، یوحنا نہیں ہے. یوحنا رسول کی انجیل 20ویں باب کی پہلی اور ہم 19ویں آیت میں آئیں گے. لکھا ہے، ہفتے کے پہلے دن مریم مگدلینی ایسے تڑکے کے بھی اندھیرا ہی تھا قبر پر آئیں اور پتھر کو قبر سے ہٹا ہوا دیکھا. تو یوحنا رسول نے تو بڑا واضح بیان کر دیا ہفتے کا پہلا دن. انہوں نے کہیں پہ نہیں لکھا کہ جون سے یہوہ کا دن. 19 آیت میں وہ بیان کرتے ہیں، لکھا ہے، پھر اسی دن جو ہفتے کا پہلا دن تھا، شام کے وقت جب وہاں کے دروازے جہاں شاگرد تھے یہودیوں کے ڈر سے بند تھے، یہوہ شاہ آ کر بیچ میں کھڑے ہوئے اور ان سے کہا تمہاری سلامتی ہو. اب مسیح جی بھی اٹھے ہیں اور شاگردوں سے ملے بھی ہیں اور کسی بھی ایک بھی جگہ پہ جو ان سے یہ دعویٰ نہیں کیا گیا. تو آپ دیکھتے ہیں کہ کلام خدا کے ذریعے سے جو ان سے واضح طور پہ جو ہے جس چیز کو یہ لے کے کہتے ہیں کہ یہوہ کا دن، کہیں پہ بھی یہوہ کا دن کلام خدا کے اندر جو ہے اس کو ہفتے کا پہلا دن نہیں کہا گیا. اب ہم جو ان سے چلیں گے ان تحریروں کی طرف جو ابتدائی جنہیں کہا جاتا ہے پولسٹک فادرز، یعنی ابتدائی جو ان سے جو فادر تھے، روحانی رہنما تھے، اور ان کے متعلق دعویٰ کیا جاتا ہے کہ جو ان کے ذریعے سے ہمیں یہ پتہ چلا ہے. حالانکہ کلام خدا نے تو کہیں پہ بھی جو ہے اس کا ذکر نہیں کیا ہوا، لیکن وہ کہتے ہیں جناب یہ وہ جو مذہبی رہنما تھے، وہ جو فادرز تھے، ارلی فادرز بھی انہیں کہا جاتا ہے، اور پولسٹک فادر بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ رسولوں کے بعد جو ان سے ہیں جو مذہبی رہنما ہیں، بزرگ ہیں، ان کے ذریعے سے ہم تک یہ باتیں پہنچی ہیں. ہم آج ان بزرگوں کو بھی جو ہے دیکھیں گے. ہم پہلے 7 بزرگوں کو جو ان سے وہ اسٹڈی کریں گے اور ہم جو ان سے آج جو ہے دیکھیں گے کہ کتنے بزرگ ہم جو ان سے وہ دیکھ سکتے ہیں. میری کوشش ہوگی کہ 4 بزرگوں کو ہم جو ہے آج دیکھ لیں اور پھر 5واں 6واں 7واں جو ان سے اگلی دفعہ جو ہے اس کو دیکھیں. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے، ہمیں یہ تحقیق کرنی ہے کہ کیا رسولوں نے سبت کو جو یہوہ خدا قدوس کا دن ہے کلام خدا کے مطابق، کیا انہوں نے اتوار کو مقدم جانا مسیح کے جی اٹھنے کے بعد؟ کیا کلام خدا اتوار کے دن کو یہوہ کا دن کہتا ہے کہ نہیں؟ جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں ایک سلسلہ جو ان سے ملتا ہے ان 7 بزرگان دین کا، جن کے بارے میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے، اور وہ دعووں کو ہم دیکھیں گے اور اس کے بعد ان کی حقیقت کو جانیں گے. ان کے بارے میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ یہ 7 بزرگوں کے ذریعے سے جون سے ہم تک یہ گواہی پہنچی ہے، ہم تک یہ جون سی ہے وٹنس آئی ہے کہ ان بزرگوں نے جون سے یہ بیان کیا ہے کہ یہوہ کا دن جون سے وہ اتوار کا دن ہے، یعنی کہ ہفتے کا پہلا دن ہے. اس کے اندر جو ان سے وہ یہ کہتے ہیں کہ جو پہلا بزرگ ہے وہ ڈائریکٹ جو ان سے یوحنا رسول سے انہوں نے اس چیز کو سنا ہے. تو یوحنا رسول کا تو آپ نے ابھی دیکھ لیا ہے، کیونکہ یہ یوحنا رسول کی مکاشفے کی کتاب کا حوالہ دیتے ہیں، اس لیے ان کے لیے ضروری ہے کہ اس دعوے کے ساتھ جو ان سے یوحنا رسول کے شاگرد کو جو ان سے ملایا جائے. کیونکہ اگر یہ دعویٰ نہیں کریں گے، اگر یہ یوحنا رسول کے شاگرد کو نہیں ملائیں گے، تو پھر جو ان سے ان کا دعوے کے اندر حقیقت جو ان سی ہے وہ کم ہو جائے گی، اور اس کو جو ان سے ہے وہ یہ سمجھا جائے گا کہ انہوں نے اپنی طرف سے بات کی ہے. اور اسی وجہ سے یہ کہتے ہیں جو پہلے بزرگ ہیں وہ ڈائریکٹ یوحنا رسول کے شاگرد تھے. حالانکہ کلام خدا اور کیتھولکس بھی جو ان سے ہے یہ کہتے ہیں کہ ان کے بارے میں کوئی واضح نہیں ہے کہ وہ یوحنا رسول سے کبھی ملے ہیں، شاگردی تو دور کی بات کہ ابھی وہ ملے ہیں. ہاں یہ ممکن ہو سکتا ہے کہ یوحنا رسول کے شاگردوں کے ساتھ ان کی جو ان سے ملاقات ہوئی ہو. وہ جو پہلے بزرگ ہیں جن کے بارے میں یہ دعویٰ کیا جاتا ہے یوحنا رسول کے شاگرد،
آپ اس کو جو ان سے گوگل پہ جائیں اور ڈالیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ان کے بارے میں تمام دعوے جو ہے وہ جھوٹ پر مبنی ہیں. جو جن کے بارے میں دعویٰ کیا جاتا ہے پہلے بزرگ کے بارے میں، ان کا نام ہے اگنیشیس تھیوفورس. ان کا نام تھا اگنیشیس. انہوں نے آگے اپنے ساتھ تھیوفورس جو ان سے وہ لگایا. یہ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ 50 سے دوسری یعنی پہلی اور دوسری صدی کے درمیان میں ان کا عرصہ ہے. 50 to 110 AD جو ان سے ان کا عرصہ بیان کیا جاتا ہے. یعنی پہلی صدی کا مڈ اور دوسری صدی کا جو ہے شروع کے 10 سال، اس میں ان کا جو ان سے عرصہ بیان کیا جاتا ہے. جو اگنیشیس کا مطلب ہے، اس کا مطلب ہے گاڈ بیئرر، خدا کے ساتھ. تو انہوں نے اپنے ساتھ جو ان سے تھیوفورس بھی جو ہے جوڑا تھا. تو اگر آپ اگنیشیس تھیوفورس ڈالیں گے تو آپ کو جو ان سے ان کے بارے میں حقیقت آ جائے گی. ان کے بارے میں دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہ یوحنا رسول کے شاگرد تھے، اور انہوں نے یہ جو ان سے بیان کیا ہے کہ جو ہفتے کا پہلا دن ہے وہ یہوہ کا دن ہے. اور اس طریقے سے یہ اس دعوے کو تقویت مل جاتی ہے کہ وہ لوگ جو رسولوں کے ساتھ رہے ہیں، جو رسولوں کے شاگرد رہے ہیں، جنہوں نے رسولوں سے سنا ہے، انہوں نے ہم تک یہ بات پہنچائی ہے اور ہم نے اس کو جو آگے سے قبول کر لیا ہے. ان سے جب یہ پوچھا جاتا ہے کہ کیا یہ کلام خدا کے اندر جو ان سے آپ کو اس کی کوئی آیت، کوئی جو ان سے ذکر، کسی طریقے سے تعلق آپ کو ملتا ہو، تو وہ جو ہے اس سے کنارہ کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس گواہیاں موجود ہیں. کلام خدا کے اندر جو ہے رسولوں نے جو ہے اس کو شروع کیا تھا، اور اس کی گواہی جو ان سے ہے ہمارے پاس جو پہلی گواہی ہے جو سب سے مستند ہے وہ یوحنا رسول کا شاگرد اگنیشیس تھیوفورس ہے، اس کے ذریعے سے ہم تک پہنچی ہے. ہم تمام دعوے جو ان سے ان کو دیکھیں گے. دوسرا جو ان سے جس کے بارے میں ذکر کرتے ہیں وہ ہے دا ایپسٹلز آف پلینی. دا ایپسٹلز آف پلینی بھی کہا جاتا ہے اور ایپسٹل آف پلینی کہا جاتا ہے. یہ دوسری صدی عیسوی کے شروع کی جو ان سی ہے، یہ وہ خطوط ہیں جو پلینی نے جو ان سے لکھے ہیں. یہ اس کے بارے میں دعویٰ کیا جاتا ہے کہ ان خطوط کے ذریعے سے جو ہے پتہ چلتا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے جو ہے ہفتے کا پہلا دن جو اتوار کے دن جو ان سی ہے یہوہ کے دن کو منانا شروع کیا تھا، ان کے اوپر جو ان سی کس طریقے سے ان کو جو ہے صوبتیں دی گئیں. لیکن کہیں پہ بھی جو ان سے جب ہم اس کے اندر آئیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ کیا واقعی جو ان سے جو صوبتیں ان کو دی گئی ہیں واقع اس وجہ سے دی گئی ہیں کہ ہفتے کے پہلا دن جو اتوار ہے اس دن وہ عبادت کیا کرتے تھے. اس کے بعد تیسرے جو ان سے جو بات کی جاتی ہے وہ جسٹن مارٹر ہیں، اور یہ ہے تقریباً 140 AD کے اندر، یعنی کہ یہ دوسری صدی عیسوی کا نصف ہے. اور ان کے متعلق بات کی جاتی ہے کہ ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ اتوار جو ان سے وہ ہی جو ہے یہوہ کا دن ہے. اس کے بعد تھیوفیلس انطاکیہ کا تھیوفیلس آف انطاک ہے جو کہ 168 AD ہے. اور اس کے متعلق بھی یہ دعویٰ ہے کہ انہوں نے بھی یہ بیان کیا ہے اپنی کتابوں کے اندر کہ جو ہے جو ہفتے کا پہلا دن جو اتوار ہے وہی جو ان سے یہوہ کا دن ہے. پانچواں جو ان سے ہے جس کے بارے میں دعویٰ کیا جاتا ہے ڈائنوسس آف کرنتھ ہے. کرنتھیا کا ڈائنوسس جو ان سے ان کے نام کے ساتھ لگتا ہے، اور یہ 170 AD کے اندر آتا ہے، اور ان کے متعلق بھی یہی سیم دعویٰ کیا گیا ہے. چھٹا جو ہے وہ ملیتی آف ساردیس ہے، اور یہ 177 ہے. اور ان کے متعلق بھی کہا جاتا ہے کہ ان کے ذریعے سے ان بزرگوں کے ذریعے سے بھی ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ یہوہ کا دن ہفتے کا پہلا دن ہے. اور جو آخری دعویٰ جو پہلے 7 بزرگوں کا جو دوسری صدی تک
पहली सदी से दूसरी सदी तक जो है मुकम्मल होते हैं वो इरेनियस है, और ये 178 एडी के अंदर है। और इनके मुतालिक भी दावा किया जाता है कि ये पोलीकार्प के जो उनसे हैं शागिर्द थे, और पोलीकार्प जो उनसे है वो यूहन्ना रसूल के शागिर्द थे, और जो उनसे हैं पोलीकार्प के ज़रिए से, क्योंकि ये उनके शागिर्द थे, उनके ज़रिए से इन तक ये बातें इरेनियस तक पहुंची हैं, जो बुज़ुर्ग हैं, जो कि दूसरी सदी ईस्वी के आखिरी जो है बुज़ुर्गों में शुमार होते हैं, कि यहोवा का दिन जो उनसे है वो हफ्ते का पहला दिन यानी इतवार ही का दिन था, और उस दिन जो उनसे जो है जो मसीही लोग थे वो इसको मनाते थे। ये वो 7 बुजुर्ग हैं, वो 7 गवाही हैं जिनको लेके जो उनसे है ये दावा किया जाता है कि यहोवा का दिन हफ्ते का पहला दिन है। और इन बुजुर्गों की वसातत से, इन बुजुर्गों की गवाहियों की वजह से हम तक ये बात पहुंची है कि कलाम खुदा में गो के इसका जिक्र नहीं है, लेकिन रसूलों ने और इब्तदाई कलीसिया ने सबत की जगह मसाया के जी उठने के बाद हफ्ते के पहले दिन को मुकद्दम जाना और जौन से उसकी ताज़ीम की। हम जौन से इनको एक एक करके अब लेंगे। मैं इस पैगाम के ज़रिए से बहुत ज़्यादा तफसील में नहीं जाऊंगा, मैं थोड़ी थोड़ी चीज़ें जो उनसे सिर्फ बयान करूंगा। रब कदूस ने कभी चाहा कि एक एक करके एक एक की तफसील जो उनसे बयान की जाए, तो वो किताबें जो उनसे मौजूद हैं, अगर आप चाहेंगे मैं हवाले दे दूंगा, उन किताबों को पढ़िएगा तो आपको जो उनसे उसके मतलब इल्म हो जाएगा कि एक्चुअली इन जो उनसे बुजुर्ग हैं इन्होंने लिखा क्या, कहा क्या, उनके मुतालिक जो उनसे बयान क्या किया गया। तमाम की तमाम जो इनके मुतालिक दावे किए गए हैं, जब आप स्टडी करते हैं, रिसर्च करते हैं, तो आपको पता चलता है कि तमाम के तमाम दावे जो उनसे हैं उनके अंदर झूठ शामिल किया गया, उनके अंदर मिलावट शामिल की गई है। और जो पहले 4 जिन बुजुर्गों के मुतालिक दावा किया गया है वो संगीन किस्म की उनकी तहरीरों के अंदर मिलावट की गई है। जो कुछ उनके मुतालिक बयान किया गया है हफ्ते के पहले दिन के हिसाब से, कि वो हफ्ते का पहला दिन इतवार जो उनसे वो यहोवा का दिन है और वो मुकद्दम ठहराया गया है, संगीन किस्म की जौन सी है उसके अंदर जो है मिलावट आपको मिलेगी। जो कि जबकि जो उसके बाद के जो उनसे हैं, जो 5वां छठा जो उनसे है, पहले 4 और 7वां ये जो उनसे संगीन मिलावट है। 5वां और छठा जो उनसे है ये जो इनके बारे में दावा किया जाता है, जब हम जाएंगे एक एक करके इनके बारे में जो दावा किया जाता है, इन दावों की किसी भी तौर पे कोई भी जो सा रबत आपको जो है नजर नहीं आएगा। तो एक मरतबा फिर जो उनसे इन 7 बुजुर्गों को जो है वो देख लें जिनके मुतालिक जो ये कहा जाता है। पहले जो है इग्नेशियस हैं, इग्नेशियस जो है थियोफोरस, ये 50 से 110 एडी के अंदर है। उसके बाद एपिस्टल प्लाइनी है जो कि 104 एडी है। उसके बाद जस्टिन मार्टन है 140 एडी। उसके बाद थियोफिलिस एंटोइक ताकिया के एडी 168, और इरेनियस जो आखिरी है 178। यानी पहले 4 और ये इरेनियस जो से है ये संगीन किस्म की जो है इनके मुतालिक गलत जो सी हैं बातें बयान की गई हैं, गलत जो सी हैं कलीसिया के अंदर इनको राइज किया गया है। जो 5वां और छठा है जो डायनेसिस ऑफ क्रंथ है और मिलिटियो ऑफ सार्दीस है जो कि 168 और 170 बाद मसीह के अंदर है। यहाँ पे इनकी तहरीरों के अंदर किसी भी किस्म की रबत नहीं है हफ्ते के पहले दिन का यहोवा के दिन के साथ। आए हम इग्नेशियस को देखते हैं। इग्नेशियस को जब आप देखते हैं तो इग्नेशियस, जैसे मैंने कहा कि अब मैं बड़ी मुख्तसर तौर पे जो है इसको बयान करूंगा। इग्नेशियस जो उनसे ये इनका पहला गवाह है और इसके मतलब ये दावा किया गया कि ये यूहन्ना रसूल के शागिर्द हैं, जबकि कहीं पे भी किसी भी जगह पे इग्नेशियस जो हैं उनको यूहन्ना रसूल का शागिर्द
نہیں جو ان سے تاریخ بیان کرتی۔ اگنیشیس اس کے بعد جب انہوں نے دیکھا کہ تاریخ میں کہیں بھی کسی بھی طور پر اگنیشیس کو جو ہے یوحنا رسول کے شاگرد کے طور پہ نہیں بیان کیا گیا، تو انہوں نے پناہ بدلا اور انہوں نے کہا کہ نہیں، وہ ان سے ملے نہیں ہیں، وہ ان کے شاگرد نہیں ہیں، لیکن انہوں نے ان سے سنا جو ان کے شاگرد تھے۔ تو اگنیشیس نے جو تحریریں لکھی ہیں، جب آپ ان کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ کو جو ہے اندازہ ہوتا ہے کہ انہوں نے کہیں پہ بھی کسی بھی جگہ پہ انہوں نے یہ کبھی کہا کہ میں یوحنا رسول کا شاگرد ہوں، نہ انہوں نے یہ کہا کہ میری کبھی جون سی ہے جب میں شاگرد نہیں ہوں، تو انہوں نے یہ یہاں تک کہا کہ میری ان سے کبھی جون سی ہے روبرو بات چیت بھی نہیں ہوئی۔ ان کی جو تحریریں ہیں ان کے اندر کہیں پہ بھی ایک مرتبہ بھی یا واقع دن کا ذکر نہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اگنیشیس کے ذریعے سے یہ پتہ چلا ہے جو کہ یوحنا رسول کے شاگرد ہیں، یا انہوں نے یوحنا رسول کے شاگردوں سے جو ہے یہ سنا ہے کہ ہفتے کا پہلا دن یا واقع دن ہے۔ اگنیشیس جو ہے وہ یہ بیان کرتے ہیں کہ میری تحریروں کے اندر انہوں نے اپنی کسی بھی تحریر کے اندر یا واقع دن جون سے اس کا ذکر نہیں کیا، نہ انہوں نے ہفتے کے پہلے دن کو یا واقع دن کے ساتھ کبھی بیان کیا، یا واقع دن کا ذکر ہی نہیں ہے۔ تو کس طرح ممکن ہے کہ ہفتے کے پہلے دن کا ربط جون سے یا واقع دن کے ساتھ جوڑ دیا جائے؟ جب آپ دوسرے کے اوپر آتے ہیں، ہم اس کو آگے چل کے اسی کے اندر مزید سیکھیں گے۔ جب آپ دا مارٹرز ان پلانی ٹائم میں آتے ہیں جو کہ 104 کا ہے، تو وہاں پہ جون سے یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ وہ جو شہید ہیں، مارٹرز ہوتے ہیں شہید، پلانی ٹائم کے شہید، دعویٰ یہ کیا گیا کہ یہ شہید اس وجہ سے ہیں کیونکہ ان کو اذیتیں جو دی گئی ہیں، یہ اذیتیں دی گئی ہیں کس وجہ سے؟ کیونکہ انہوں نے جو ہفتے کا رومنس نے اذیتیں دیں کہ انہوں نے یا واقع دن جو ان سے منانا شروع کیا ہفتے کے پہلے دن کو رسولوں کی وجہ سے۔ کسی بھی جگہ پہ اس سبب سے اذیتوں کا ذکر نہیں ہے، کہیں پہ بھی اس سوال کو جب آپ ڈالتے ہیں دا مارٹرز ان پلانیز ٹائم کے اندر، اور آپ یہ سوال ڈالیں کہ کیا یہ شہادتیں یا واقع دن کو منانے کی وجہ سے تھیں، تو آپ کو ذکر نہیں ملے گا۔ حالانکہ ان کا دعویٰ یہ ہے کہ ان کو شہید اس لیے کیا گیا، اور یہ بہت بڑا ثبوت ہے کہ یہ واقع دن جو ان سے یہ منا رہے تھے جو ہفتے کا پہلا دن تھا، اور اس وجہ سے ان کی شہادتیں ہوئی ہیں، لیکن تاریخ کی کتابوں میں کہیں پہ بھی یا واقع دن کو منانے کی وجہ سے شہادتیں جون سی ہیں ذکر نہیں ہیں پلانی ٹائمز کے اندر۔ نہ ہی جون سے یا واقع دن کا جو ہے وہ کسی بھی طور پر ہفتے کے پہلے دن کے ساتھ پلانی ٹائم کے اندر موازنہ کیا گیا۔ اسی لیے میں نے کہا کہ جو پہلے 4 اور جو 7واں ہیں جو ان کے دعوے ہیں، ان کے اندر سنگین قسم کی چھوٹ کی ملاوٹ کی گئی ہے، کیونکہ ان علم ہے کہ کلیسیا نے تو کبھی تاریخ کے اوراق کو نہیں جو ہے دیکھنا، نہ ہی کلیسیا کے پاس اتنا وقت ہے کہ خدا کے کلام کی طرف متوجہ ہو۔ ان کے پاس تو صرف اتوار کے اتوار دن ہے جس میں وہ جائیں گے یا صبح شام جو ہے اٹھ کے اور شام سونے سے پہلے دعا کریں گے، اور یہ
शैतान ने आपकी कमजोरी की वजह से आपको गुमराह किया। जस्टिन मार्टिन को जब आप देखते हैं, जो इनका तीसरा है, वहां पे इनके बारे में दावा किया गया द बाइबल डिक्शनरी ऑफ द अमेरिकन ट्रैक्ट सोसाइटी पेज 379 के ऊपर इनके बारे में दावा किया गया है, और इनके बारे में एक तहरीर जो उनसी है वो लिखी हुई है। पहले मैं इंग्लिश पढ़ देता हूँ। लिखा है, जस्टिन मार्टिर ऑब्जर्व्स दैट ऑन द डे ऑफ यहोवा all Christians in the city or country meet together because that is the day of our Lord resurrection. वो कहते हैं जस्टिन मार्टर जो उनसे हैं, ये किताब है द बाइबल डिक्शनरी ऑफ द अमेरिकन ट्रैक्ट सोसाइटी पेज 379, और ये कहा जाता है कि ये वो हैं जो कि दूसरी सदी ईस्वी के बुजुर्ग हैं, जिनके जरिए से, क्योंकि ये क्या कर रहे थे, ये ऑब्जर्व कर रहे थे किस चीज को, द डे ऑफ यहोवा को, जिसे द लॉर्ड्स डे कहा जाता है। तमाम इनके बारे में कहा जाता है कि ये तमाम लोग जो शहरों में और जो इर्द गिर्द के इलाकों में जमा थे, वो इस दिन इकट्ठे हुआ करते थे ताकि मसीह के जी उठने के दिन को मनाया जा सके। जब आप जस्टिन मार्टर को जो है देखते हैं तो आपको पता चलता है कि जस्टिन मार्टर ने कभी भी, मार्टर का मतलब शहीद, कभी भी जो उनसे अतवार के दिन को जो है यहोवा का दिन नहीं कहा। अतवार के दिन इकट्ठे होना और उससे यहोवा के दिन से ताबीर करना दो मुख्तलिफ चीजें हैं। फिर से कहूंगा, अतवार के दिन इकट्ठे होना और उसको यहोवा के दिन से ताबीर करना दो मुख्तलिफ चीजें हैं। जस्टिन मार्टिन ने कभी भी किसी भी तहरीर के अंदर अतवार के दिन को, हफ्ते के पहले दिन को यहोवा का दिन कहकर नहीं पुकारा, ना ही अतवार के दिन को किसी भी तरीके से, ना तो उन्होंने उसे यहोवा का दिन कह के पुकारा है, ना ही कोई उससे सेक्रेड नेम दिया, हफ्ते का पहले दिन ही कहा है। किसी भी किस्म के सेक्रेड लफ्ज से उसे ताबीर नहीं किया। यहोवा का दिन कहना तो बहुत दूर की बात है। आए, ये जो तहरीर आपने अभी थोड़ी देर पहले सुनी, जैसे मैंने कहा संगीन इसके अंदर गलतियां, छूट शामिल है। जिस जगह से ये तहरीर ली गई है वो है जस्टिन मार्टिस फर्स्ट अपॉलजी। जब आप जस्टिन मार्टिन को तफसील में जाएंगे तो आपको पता चलेगा ये जस्टिन मार्टिन फर्स्ट अपॉलजी का मतलब क्या है। ये इनकी किताब है, ये इजीली अवेलेबल होती है। जस्टिन मार्टिन फर्स्ट अपॉलजी चैप्टर है LX7, इसलिए ये हवाले दिए जाते हैं ताकि आप खुद जो है उसमें पढ़ लें। तो ये तहरीर जो ली गई है कि जस्टिन मार्टिन जो है वो जो है ये जमा होते थे, जो कि हफ्ते का पहला दिन है, संडे है, और इसलिए जमा होते थे क्योंकि वो हफ्ते का पहला दिन संडे जो कि यहोवा का दिन है, इसलिए क्योंकि वो मसीह के जी उठने का दिन है। ये तहरीर जो सी है ये आप तक पहुंचाई गई है, लेकिन जहां से ये ली गई है तहरीर वहां पे कुछ और लिखा हुआ है। वहां पे लिखा है, पहले इंग्लिश पढ़ देता हूं। एंड ऑन द डे कॉल्ड संडे all who lives in cities or in the country gather together to one place, and the memoirs of the apostles or the writings of the prophets are read as long as time permits. Then when the reader has ceased,
the president verbally instructs and exhorts to the limitation of those good things. अब मुझे ये बताइएगा कहां पे किस जगह पे आपको द लॉर्ड्स डे का सुनने को मिला है या हवा के दिन को सुनने को मिला है? सिर्फ इतना लिखा हुआ है एंड ऑन द डे कॉल्ड संडे, वो दिन जो कि अतवार कहलाता है. All who live in cities or in country gather together to one place. वो तमाम लोग जो कि शहरों में या उसके इर्द गिर्द रहते थे वो एक जगह पे जमा होते थे. And the memoirs of the apostles, रसूलों की यादाश्तें, और the writings of the prophets, या नबियों की बातें जो लिखी हुई हालत में थी वो पढ़ी जाती थी उस वक्त जब तक के वो पढ़ सकते थे. उसके बाद जो उनसे हैं जो उनके सरबराह होते थे वो उन्हें और दूसरी अच्छी बातें की तालीम देते थे. कहीं पे भी किसी भी जगह पे अतवार के दिन को जो है लॉर्ड्स डे कह के जस्टिन मार्टर के वाले से नहीं पुकारा गया, लेकिन आप तक ये बात पहुंचाएगी क्योंकि उन्हें पता था कि आप कौन से जाके उनकी असल तहरीरों के अंदर जाएंगे, उसे देखेंगे. जस्टिन मार्टर ने सिर्फ जो उनसे कहा है अतवार का दिन, हफ्ते का पहला दिन, उसको किसी भी तौर पे ताबीर नहीं किया या वाक़े दिन के साथ. या वाक़े दिन सबत है. हम आते हैं चौथे टेस्टमनी की तरफ, और ये चौथी टेस्टमनी जो सी है ये थियोफिलस बिशप ऑफ अंताकिया की मुतालिक है और ये 162 सदी के अंदर है. ये मैं पढ़ देता हूं. एक है किताब डॉक्टर जस्टिन एडवर्ड्स सबत मैनुअल है. ये आप जाएंगे उसमें देखेंगे तो ये जो आपको नजर आ जाएगा. वहां पे लिखा हुआ है both customs and reason challenge from us that we should honor Lord's Day, seeing on that day it was that our Lord Yahweh completed his resurrection from the dead. अब यहाँ पे जब आप जाते हैं तो आपको जो है नजर आ रहा है कि यहाँ पे जो वो लफ्ज बयान किया गया है that our Lord Yahweh completed his resurrection from the dead. थियोफिलस बिशप अंताकिया के मुतालिक ये कहा जा रहा है कि उन्होंने ये कहा है और ये डॉक्टर जस्टिन एडवर्ड्स ने अपनी किताब सबत मैनुअल के अंदर इसको तहरीर किया. जब आप सबत मैनुअल को बगौर पढ़ते हैं, उसके एक एक पैराग्राफ को देखते हैं, तो आपको कहीं पे भी किसी भी जगह पे लॉर्ड्स डे का लफ्ज नहीं मिलेगा. ये पूरा पूरा मैनुअल है. कहीं पे भी किसी भी जगह में लॉर्ड्स डे नहीं बयान किया गया और ना ही हफ्ते का पहला दिन लिखा गया. ना हफ्ते का पहला दिन लिखा गया, ना ही लॉर्ड्स डे लिखा गया. ये इसलिए जौन से ये तहरीरें जौन सी आप तक पहुंचाई गई हैं ताकि आप जान सकें कि किस तरीके से असल राइटिंग्स में मैनिपुलेशन की गई है. हवाले देंगे, नहीं पता है कि आपने कौन से हवाले देखने जाके. आपको सिर्फ बताएंगे जी फादी से जो अर्ली फादर है उससे हमें ये पता चला है. अब आपको क्या पता है कि उस फादर ने क्या कहा था? हवाला आपको इसलिए दिया जा रहा है कि आप जाएं जाके तलाश करें, देखें उसको कि आया कि जो मुझे बताया गया वो ऐसे ही है कि नहीं. तभी आप जो उनसे कलाम खुदा की तरफ रुजू करके उसको सीख पाएंगे. ये फ्रॉड्स क्यों किए गए? इसका मकसद क्या था? ये फ्रॉड इसलिए किया गया क्योंकि जब रोमन्स ने
मसीहत को कबूल किया। पोप का जो उनसे वो एक सिलसिला चला, तो उनके लिए जरूरी था कि वो रसूलों के साथ अपने आप को कनेक्ट करें, और रसूलों से कनेक्ट करने के लिए उन्हें जरूरी था कि उस अरसे के दौरान जो रसूलों के बाद और का अरसा है, उसमें ऐसे गवाह बुजुर्ग उनको जो उनसे लिया जाए और उनकी तहरीरों से ये जो उनसे कनेक्ट किया जाए कि अतवार जो उनसे वो यहोवा का दिन है और ये मुकद्दम हो गया। उन्हें इल्म था कि कलाम खुदा के अंदर से उन्हें कोई ऐसी तहरीर नहीं मिलेगी। उन्हें इल्म था कलाम खुदा के अंदर से यहोवा का दिन सबत ही जो उनसे कलीसिया तक पहुंचाया, क्योंकि खुदा अपने कलाम की हिफाजत के खुद जिम्मेदार हैं। शैतान ने बहुत दफा कोशिश की है कि कलाम के अंदर रद्द-बदल हो जाए और लोग खुदा से दूर हो जाएं, लेकिन खुदा अपने मुंह की बातों के खुद जिम्मेदार हैं, वो उसकी हिफाजत का खुद जिम्मा लेते हैं। तो इनके लिए बहुत जरूरी था कि उस इब्तदाई कलीसिया के बुजुर्गों के साथ नाता जोड़ा जाए, ताकि ये साबित किया जाए कि ये जो आगे चेन चल रही है पोप्स की, ये रसूलों से जाके जुड़ती है। और इसीलिए कैथोलिक कलीसिया ये कहती है कि पतरस रसूल हमारे जौन से हैं कैथोलिक चर्च के सरबराह हैं, उन्होंने बुनियाद रखी है, और ये कैथोलिक चर्च की बुनियाद पतरस रसूल की वजह से। हम तो रसूलों के जौन से क्या हैं, पैरोकार हैं। तो ये फ्रॉड किया इस वजह से गया है ताकि इस कनेक्शन को जोड़ा जा सके, अपने आप को साबित किया जा सके कि हम जो कुछ करते हैं वो रसूलों के जरिए से करते हैं, क्योंकि कलाम खुदा के अंदर से तेरे सपोर्ट नहीं है। और इसी वजह से कैथोलिक चर्च वाज़े ऐलान ये करता है कि सिर्फ और सिर्फ कलाम खुदा आपकी रहनुमाई के लिए नहीं है, बल्कि कलाम के साथ रवायात जो सी हैं, जो बुजुर्गों के जरिए से पहुंची हैं, इनको आपको शामिल करना पड़ेगा। हम आज यहीं पे इसको ख़त्म करेंगे। हम 5वां, 6ठा और 7वां जौन सा जो बुजुर्ग है उसको हम जौन से अगली मरतबा पे देखेंगे, और देखेंगे कि जैसा कि आपने पहले 4 बुजुर्गों का देखा है, सरसरी तौर पर हमने सीखा है झूठ की मिलावट संगीन हद तक की गई उनकी तहरीरों में, ताकि किसी भी तौर पर उस कनेक्शन को बहाल किया जाए, उस राब्ते को जोड़ा जाए रसूलों का नाम लेकर, ताकि खुदा का दिन या वक़दूस का दिन जो सबत है उससे कलीसिया गुमराह हो और वो हफ्ते के पहले दिन के अंदर शामिल ठहरे। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि हम उनके सिखाए हुए उसूलों के मुताबिक, उनके कलाम के मुताबिक, जो कलाम में लिखा है, सिर्फ कलाम ही से अपने आप को उजागर करते हैं, और उसी कलाम के ज़रिए से हम कलाम की रोशनी को आगे दूसरों तक पहुंचने का सबब ठहरते हैं। खुदा आप सबको जो है सबद मुबारक करें। आमीन।